अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। साइड ट्रैक इमरान सीज नावल बाय मज़हर कलीम MA। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल जासूसी दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। इमरान अपने फ्लैट में नाश्ते के बाद लोकल अखबारात पढ़ रहा था। इसकी आदत थी कि वो पहले लोकल अखबारात देखता था और फिर गैर मुल्की अखबारात जो बाकायदगी से इसके पास पहुंचते थे तफसील से पढ़ता था। लोकल अखबारात वो इसलिए सरसरी अंदाज में देखता था कि इसके नुक्ता नज़र से लोकल अखबारात सिर्फ सनसनीखेज़ खबरें खूब मिर्च मसाला समेत शाया करते थे। इसमें वो गहराई नहीं होती थी जो गैर मुल्की अखबारात का खासा थी। लेकिन एक अखबार उठाते ही वो बेख्तियार चौंक पड़ा क्योंकि एक चीखती चिंगाड़ती सुर्खी इसके सामने थी जिसमें किसी बड़े साइंसदान के कत्ल, लिबर्टी की तबाही और मिलिट्री इंटेलिजेंस के 4 अरकान के कत्ल की खबर दी गई थी। इमरान ने तेज़ी से इस खबर को पढ़ना शुरू कर दिया। साइंसदान का नाम डॉक्टर अहमद लिखा गया था जबकि लिबर्टी के बारे में लिखा गया था कि वो इनकी रिहायशी कोठी के नीचे तहखाने में बनी हुई थी। इसके साथ साथ और भी तफसील थी। डॉक्टर अहमद, ये कौन साहब हैं? नाम तो याद नहीं आ रहा, इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा और इसके साथ ही इसने अखबार को वापस मेज़ पर रखा और तपाई पर पड़े हुए फ़ोन का रिसीवर उठाया और तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। दावर बोल रहा हूँ। रब्ता होते ही दूसरी तरफ से सरदावर की आवाज़ सुनाई दी। चूँकि ये इनका बराह रास्त नंबर था इसलिए इन्होंने खुद ही बराह रास्त इसे अटेंड किया था। अली इमरान, MSc DSc ऑक्सिन इन फ्लैट सुपर फयाज काबिज खुद बोल रहा हूँ। इमरान ने अपने मखसूस लहजे में कहा। क्या क्या कह रहे हो? सुपर फयाज के फ्लैट पर तुम काबिज हो? क्या मतलब हुआ इस बात का? सरदावर बाकी सब बातें भूलकर इस चक्कर में उलझ गए। फ्लैट सुपर फयाज की मलकियत है जिस पर कब्ज़ा मुखालिफाना मेरा है, इमरान ने वजाहत करते हुए कहा। कब्ज़ा मुखालिफाना वो क्या होता है? जायज़ कब्ज़ा नाजायज़ कब्ज़ा तो सुना हुआ है, लेकिन कब्ज़ा मुखालिफाना क्या होता है? ये कोई नई इस्तिलाह है? सरदावर ने और ज़्यादा उलझे हुए लहजे में कहा। यह एक कानूनी इस्तिलाह है कि अगर कोई किसी दूसरे की मलकियत पर दिन दहाड़े खुले आम काबिज़ हो जाए और तवील अरसे तक वो इस कब्ज़े के ख़िलाफ़ कोई अदालती कार्रवाई ना करे या कोई नोटिस ना दे तो इसे कब्ज़ा मुखालिफाना कहा जाता है और तवील अरसे बाद कब्ज़ा मुखालिफाना रखने वाला मालिक बन जाता है। लेकिन अब ये कानून बदल दिया गया है क्योंकि ये कानून इस्लाम के उसूलों और कवानीन के ख़िलाफ़ है। इस्लाम में इस तरह के कब्ज़ा मुखालिफाना की कोई गुंजाइश नहीं है। जो मालिक है वो मालिक है, चाहे कितना तवील अरसा जायदाद दूसरे के कब्ज़ा में रहे। बहरहाल मैं इस वक्त कब्ज़ा मुखालिफाना की हैसियत में फ़्लैट पर काबिज़ हूँ, इमरान ने तफसील से बात करते हुए कहा। तुम जो डिग्रियाँ बताते रहते हो इसमें कानून की डिग्री तो नहीं है, फिर तुम्हें इस कदर पेचीदा कानूनी इस्तिलाह का कैसे इल्म हो जाता है? ज़रूरी नहीं सरदावर के किसी इल्म की सिर्फ डिग्रियाँ ही हासिल की जाएँ, मुताला इंसान को बहुत बाखबर बना देता है, इमरान ने जवाब देते हुए कहा। तुम्हारी बात दुरुस्त है, लेकिन कैसे फ़ोन किया है? कोई ख़ास बात? ये आज के अखबार में डॉक्टर अहमद के कत्ल की खबर शाया हुई है। ये कौन साहब थे? हाँ, ये होलनाक वारदात हुई है। डॉक्टर अहमद बहुत बासलाहियत साइंसदान थे। सारी उम्र इन्होंने क्रांस की लिबर्टी में काम किया, लेकिन जब इनकी अकलौती बेटी बड़ी हो गई तो वहाँ की आज़ाद माशरत की वजह से इन्हें फैमिली समेत वापस यहाँ आना पड़ा। यहाँ इन्होंने स्टार कॉलोनी में 2 कोठियाँ ख़रीद लीं। वो रेस पर काम करते थे। तुम्हें मालूम है कि समुद्रों में साहिलों के करीब समुद्र के अंदर अक्सर ऐसी मजबूत चट्टानें पाई जाती हैं जिनको एटम बम से भी नहीं तोड़ा जा सकता। इन चट्टानों को विनाइन कहा जाता है। हमारे मुल्क के साहिल का एक बहुत बड़ा हिस्सा इन्हीं विनाइन चट्टानों की कसरत की वजह से बतौर बंदरगाह इस्तेमाल नहीं हो सकता। इस तरह दूसरे मुल्कों की भी यही पोजीशन है। डॉक्टर अहमद ऐसी रेस पर काम कर रहे थे जो इन मजबूत तरीन चट्टानों को आसानी से रेज़ा कर सकती हैं और इन्होंने एंटी विनाइन रेज़ ईजाद कर ली और इसे इन्होंने AW रेज़ का नाम दिया। इन्होंने ये फार्मूला हुकूमत को पेश किया तो इस ख्याल के तहत इन्हें इजाज़त दे दी गई कि ऐसी रेज़ के ईजाद के बाद पाक एशिया के तवील साहिल को इन विनाइन चट्टानों से फारिग कराकर डीप सी बंदरगाहें कायम की जा सकती हैं, जिनकी वजह से पाक एशिया माशी तरक्की में बहुत आगे जा सकता है। क्योंकि इसके लिए किसी बाकायदा लेबॉर्ट्री की ज़रूरत ना थी, इसलिए सरकारी तौर पर इन्हें अपनी कोठी के नीचे बने हुए तहखानों में लेबॉर्ट्री बनाने की इजाज़त दे दी गई। चंद माह पहले डॉक्टर अहमद को धमकियाँ दी गईं तो इन्होंने हुकूमत को आगाह किया, जिस पर मिलिट्री इंटेलिजेंस को इनकी और लेबॉर्ट्री की हिफाजत का टास्क दे दिया गया था।
اس لیبارٹری کا راستہ 7 والی کوٹھی سے جاتا ہے۔ وہاں ملٹری انٹیلیجنس کے 4 مسلح افراد ہر وقت موجود رہتے تھے۔ پھر مجھے اطلاع ملی کہ ڈاکٹر احمد ریس تیار کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں اور لیبارٹری میں اس AW ریس کا وینائن چٹانوں پر تجربہ 100% کامیاب رہا ہے، لیکن ابھی اسے عملی طور پر استعمال نہیں کیا جا سکتا تھا کیونکہ اس کی طاقت اور رینج کا بڑھایا جانا ضروری تھا، اور ڈاکٹر احمد اس کام میں مصروف تھے کہ یہ واردات ہو گئی۔ سرداور نے مسلسل بولتے ہوئے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، پہلے انہیں دھمکیاں دی گئیں۔ کس نے دی تھیں دھمکیاں؟ نامعلوم افراد نے فون پر دھمکیاں دی تھیں۔ مزید معلوم نہیں ہو سکا کیونکہ ڈاکٹر احمد اپنے کام میں مصروف رہتے تھے، وہ ایسی باتوں پر توجہ ہی نہیں کرتے تھے۔ لیکن سرداور، جس فارمولے پر وہ کام کر رہے تھے، میرا مطلب ہے وینائن چٹانوں کو توڑنے والی ریس کا فارمولہ، تو اس کی کوئی بڑی حیثیت تو نہیں ہو سکتی؟ کسی کو اس کی کیا دلچسپی ہو سکتی ہے کہ وینائن چٹانیں جو سمندر کے اندر ہوتی ہیں وہ ٹوٹتی ہیں یا نہیں؟ نہیں، یہ ایک انقلابی فارمولہ ہے۔ پوری دنیا میں بے شمار ممالک انہی وینائن چٹانوں کی وجہ سے اپنے ساحلوں کے ساتھ بندرگاہیں نہیں بنا سکتے۔ اگر آج ہم اعلان کر دیں کہ ایسی ریس بنا لی گئی ہیں جو وینائن چٹانوں کو ریزہ ریزہ کر سکتی ہیں، تو سپر پاورز سے لے کر چھوٹے بڑے ملک اس کے لیے ہمیں بھاری قیمت ادا کرنے پر تیار ہو جائیں گے، کیونکہ نئی بندرگاہوں کی تعمیر سے پوری دنیا میں اقتصادی ترقی انتہائی تیز رفتار ہو جائے گی، جس کے نتیجے میں غریب ملک بھی امیر اور امیر ترین بن سکتے ہیں۔ پہلے سے امیر ملک تو ظاہر ہے ناقابل تصور ترقی کر سکتے ہیں۔ سرداور نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں۔ بظاہر تو یہ عام سی بات نظر آتی ہے، لیکن گہرائی میں دیکھا جائے تو یہ ایک عظیم انقلابی ایجاد ہے۔ لیکن اس کا فارمولہ تو موجود ہوگا؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ فارمولہ مجرم لے گئے ہیں، کیونکہ لیبارٹری میں موجود خفیہ سیف کھلا ہوا تھا اور کمپیوٹر سمیت وہاں موجود تمام مشینری کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ لیکن ابھی یہ بات حتمی نہیں ہے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ڈاکٹر احمد اپنی ریسرچ کو کمپیوٹر میں محفوظ رکھتے ہیں۔ اب یہ معلوم نہیں کہ یہ ڈیٹا کمپیوٹر کے اندر موجود تھا یا باہر کسی فلاپی میں۔ لیکن آپ نے اس بارے میں مجھے خود کیوں اطلاع نہیں دی؟ یہ تو میں نے اخبار میں پڑھا تو آپ سے رابطہ کیا۔ یہ تمہاری یا تمہارے چیف کی ڈیوٹی میں تو شامل نہیں ہے، یہ تو ملٹری انٹیلیجنس کی ڈیوٹی ہے، اور ملٹری انٹیلیجنس اس پر کام کر رہی ہے۔ دوسری بات یہ کہ فارمولہ ملکی سلامتی کا فارمولہ تو نہیں ہے کہ تمہیں تکلیف دی جاتی، سرداور نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ کی بات درست ہے سرداور، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ فارمولہ ملکی سلامتی کا تو نہیں تو ملکی خوشحالی کا تو ضرور ہے، اس لیے میرا اندازہ ہے کہ شاید چیف اس میں دلچسپی لیں۔ یہ چیف کی مہربانی ہوگی، ورنہ ظاہر ہے ہم اس معاملے میں تو درخواست بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ بظاہر یہ ایک عام سا فارمولہ ہے، اور ایسے فارمولے تو دنیا کے ہر ملک میں بنتے رہتے ہیں۔ اللہ حافظ، دوسری طرف سے کہا گیا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو عمران نے ریسیور رکھا، اور پھر میز پر موجود سیل فون کو اٹھا کر اس نے اسے آن کیا، اور پھر مطلوبہ ونڈو پر پہنچ کر اس نے ٹائیگر کا نمبر پریس کر دیا۔ دوسری طرف سے گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دی اور پھر رابطہ ہو گیا۔ یس باس، ٹائیگر بول رہا ہوں، ٹائیگر نے مؤدبانہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ تم اس وقت کہاں ہو؟ ابھی تو کمرے میں ہی ہوں باس۔ اشتاق کالونی میں ایک سائنسدان ڈاکٹر احمد کی رہائش گاہ ہے، انہوں نے اس رہائش گاہ کے نیچے بنے ہوئے تہہ خانوں میں لیبارٹری قائم کر رکھی تھی۔ آج کے اخبار کی خبر کے مطابق کل رات انہیں ہلاک کر دیا گیا ہے۔ ان کی رہائشی کوٹھی کی عقبی کوٹھی سے راستہ لیبارٹری کو جاتا تھا، وہاں ملٹری انٹیلیجنس کا پہرا تھا، وہاں موجود 4 مسلح افراد کو بھی ہلاک کر دیا گیا ہے۔ وہ ساحلی چٹانوں وینائن کو توڑنے کے لیے مخصوص ریس پر کام کر رہے تھے۔ بتایا گیا ہے کہ ان کی لیبارٹری میں موجود سیف بھی کھلا ہوا ملا ہے۔ سرداور کے بقول ڈاکٹر احمد اپنی ریسرچ کو کمپیوٹر میں محفوظ رکھنے کے عادی تھے۔ یہ معلوم نہیں کہ ریسرچ کمپیوٹر کے اندر موجود تھی یا علیحدہ کمپیوٹر ڈسک بھی تھی۔ تم نے اس فارمولے کے بارے میں یہ معلوم کرنا ہے کہ وہ قاتلوں کے ہاتھ لگا ہے یا نہیں؟ یس باس، میں سیدھا وہاں چلا جاتا ہوں، ٹائیگر نے کہا تو عمران نے اوکے کہہ کر بٹن آف کر دیا اور پھر سیل فون کو واپس میز پر رکھ دیا۔ اس کے خیال کے مطابق فوری طور پر وہ یہی کر سکتا تھا۔ ویسے بھی ڈاکٹر احمد کے فارمولے کی چوری سے واقعی پاکیزہ کی سلامتی کو کوئی خطرہ نہیں تھا، اس لیے اس نے خود اس معاملے میں دلچسپی لینے کی بجائے یہ کام ٹائیگر کے ذمہ لگا دیا تھا۔ سیاہ رنگ کی کار خاصی تیز رفتاری سے دارالحکومت کے شمال مغرب کو جانے والی سڑک پر دوڑتی ہوئی آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر ایک لمبے قد اور ورزشی جسم کا آدمی بیٹھا ہوا تھا، جس نے ڈارک براؤن رنگ کا سوٹ پہنا ہوا تھا۔ یہ ملٹری انٹیلیجنس کا کیپٹن احسان تھا۔ ڈاکٹر احمد کے کیس کی انکوائری کیپٹن احسان کے سپرد کی گئی تھی۔ کیپٹن احسان ابھی حال ہی میں عام فوج سے ملٹری انٹیلیجنس میں شامل کیا گیا تھا۔
لیکن اس نے اس سلسلے میں باقاعدہ ٹریننگ لی تھی اور وہ چونکہ خاصا ہوشیار، مستعد اور ذہین آدمی تھا، اس لیے ملٹری انٹیلیجنس کا چیف کرنل شہباز اسے پسند کرنے لگا تھا۔ کیپٹن احسان نے کئی معاملات میں خاصا نمایاں کام کیا تھا اور شاید یہی وجہ تھی کہ ملٹری انٹیلیجنس کے چیف نے ڈاکٹر احمد کا کیس بھی اس کے ذمہ لگا دیا تھا۔ کیپٹن احسان کا ملٹری انٹیلیجنس میں پورا سیکشن تھا، لیکن وہ عام طور پر اکیلا ہی کام کرتا تھا۔ البتہ جہاں اسے ضرورت پڑتی تھی تو وہ اپنے سیکشن کے افراد کو بھی شریک کر لیا کرتا تھا۔ اس وقت وہ نواحی گاؤں خیر پور جا رہا تھا، کیونکہ ڈاکٹر احمد کے ساتھ 2 اسسٹنٹ کام کرتے تھے، جن میں سے ایک رات کو ان کے ساتھ کام کرتا تھا اور ایک دن کو۔ رات کو کام کرنے والے اسسٹنٹ کی لاش لیبارٹری سے ملی تھی، جبکہ صبح کو کام کرنے والا اسسٹنٹ جس نے اس ساری تباہی کو ٹریس کیا تھا کا نام آصف تھا۔ آصف سے ابتدائی پوچھ گچھ کرنے کے بعد اسے جانے کی اجازت دے دی گئی تھی، لیکن پھر یہ کیس کیپٹن احسان کو دے دیا گیا اور کیپٹن احسان نے آصف سے نئے سرے سے پوچھ گچھ کرنے کا فیصلہ کیا اور اس کے دیے ہوئے ایڈریس پر آدمی بھیج کر اسے اپنے ہیڈ کوارٹر کال کیا، لیکن اسے بتایا گیا کہ آصف اپنے آبائی گاؤں خیر پور چلا گیا ہے۔ وہ چونکہ سرکاری طور پر ملازم تھا، اس لیے اس نے وزارت سائنس سے طویل رخصت لے لی تھی۔ چنانچہ کیپٹن احسان نے خود اس کے گاؤں جا کر اس سے ملاقات کرنے کا فیصلہ کیا اور اس وقت اس کی کار خاصی تیز رفتاری سے خیر پور کی طرف بڑھی چلی جا رہی تھی، اور پھر تقریباً 1 گھنٹے کی مسلسل اور تیز ڈرائیونگ کے بعد کیپٹن احسان خیر پور گاؤں کی حدود میں داخل ہو گیا تو اسے گاؤں میں غیر ضروری سی ہلچل محسوس ہوئی۔ لوگ تیز تیز قدم اٹھائے ایک طرف جا رہے تھے۔ اسے بتایا گیا کہ اسسٹنٹ آصف کا گھر گاؤں کے نمبردار کے ڈیرے کے قریب ہے۔ چنانچہ اس نے ایک آدمی کے قریب کار روکی اور اس آدمی سے نمبردار کے ڈیرے کے بارے میں پوچھا۔ جناب، ہم سب بھی وہیں جا رہے ہیں، وہاں ہمارا ایک آدمی آج قتل ہو گیا ہے، وہاں پولیس آئی ہوئی ہے۔ کون قتل ہوا ہے؟ جناب، ہمارے گاؤں کا ایک آدمی آصف، وہ شہر میں کام کرتا تھا، اب چھٹی پر آیا ہوا تھا۔ آج صبح 2 آدمی آ کر اس سے ملے اور اسے اپنے ساتھ لے گئے، پھر اس کی لاش درختوں کے ایک جھنڈ سے ملی ہے۔ اوہ اوہ، میں بھی اس سے ملنے آیا تھا۔ آپ میرے ساتھ کار میں بیٹھ جائیں اور مجھے نمبردار کے ڈیرے تک کا راستہ بتا دیں۔ میں آپ کو زبانی بتا دیتا ہوں، یہاں قریب ہی ہے۔ اس آدمی نے کار میں ساتھ بیٹھنے سے گریز کرتے ہوئے کہا، اور پھر زبانی طور پر اس نے نمبردار کے ڈیرے کے بارے میں بتا دیا تو کیپٹن احسان نے کار آگے بڑھا دی اور پھر دوبارہ موڑنے کے بعد وہ ایک خاصے بڑے دیہاتی ڈیرے کے سامنے پہنچ گیا۔ ڈیرے کا بڑا پھاٹک کھلا ہوا تھا، اندر خاصے لوگ موجود تھے اور کئی آ جا رہے تھے۔ پولیس کی ایک گاڑی بھی باہر کھڑی تھی۔ کیپٹن احسان نے کار روکی اور پھر نیچے اتر کر وہ ڈیرے کے اندر داخل ہو گیا۔ نمبردار کون ہیں؟ میں نے ان سے ملنا ہے، کیپٹن احسان نے ایک دیہاتی سے پوچھا۔ آئیں جناب، وہ اندر کمرے میں ہیں، تھانے دار صاحب آئے ہوئے ہیں، قتل کے کیس کی تفتیش ہو رہی ہے، اس آدمی نے کہا اور پھر کیپٹن احسان کی رہنمائی کرتا ہوا اسے ایک بڑے کمرے میں لے آیا۔ یہاں باوردی 2 پولیس آفیسران بھی موجود تھے۔ ایک ادھیڑ عمر آدمی ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، جبکہ 5-6 افراد بھی وہیں کرسیوں پر موجود تھے۔ یہ ہیں جناب نمبردار امیر حسین صاحب۔ کیپٹن احسان کو لے آنے والے آدمی نے اس ادھیڑ عمر آدمی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تو وہ ادھیڑ عمر آدمی اٹھ کھڑا ہوا۔ میں ہوں یہاں کا نمبردار امیر حسین، آپ کون ہیں؟ نمبردار نے کہا، میں شہر سے آیا ہوں، میرا نام کیپٹن احسان ہے اور میرا تعلق ملٹری انٹیلیجنس سے ہے۔ کیپٹن احسان نے کہا تو دونوں پولیس آفیسران اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ تشریف رکھیں جناب، یہاں آج صبح ایک قتل ہو گیا ہے، اس سلسلے میں تفتیش ہو رہی تھی۔ میں متعلقہ تھانے کا SHO محمد ظریف ہوں، ایک باوردی پولیس آفیسر نے اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ کون قتل ہوا ہے؟ کیپٹن احسان نے ایک خالی کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ایک آدمی آصف قتل ہوا ہے جناب۔ یہ وہی آصف تو نہیں جو آپ کے ڈیرے کے قریب ہی رہتا تھا اور شہر میں ایک لیبارٹری میں اسسٹنٹ تھا؟ میں نے بھی اس سے ہی بات کرنی تھی۔ جی ہاں، وہی آصف ہے، لیکن آپ کو کیا اور کسی انکوائری میں مطلوب تھا؟ وہ یہ جس لیبارٹری میں تعینات تھا، اس لیبارٹری کے سائنسدان کو ان کے ایک اور اسسٹنٹ سمیت ہلاک کر دیا گیا ہے اور حفاظت پر مامور ملٹری انٹیلیجنس کے 4 جوان بھی ہلاک کر دیے گئے ہیں۔ مجھے یہ کیس مارک ہوا ہے تو میں نے اس آصف کی شہر میں رہائش گاہ پر رابطہ کیا تو وہاں سے پتہ چلا کہ یہ اپنے آبائی گاؤں خیر پور رخصت پر گیا ہوا ہے۔ میں یہاں آیا ہوں تو یہ اطلاع ملی ہے کہ یہ قتل ہو گیا ہے، کیپٹن احسان نے کہا۔ جناب، صبح سویرے ایک کار میں 2 افراد اس کے گھر آئے، پھر یہ ان کے ساتھ کار میں بیٹھ کر چلا گیا۔ اب سے 2 گھنٹے پہلے درختوں کے ایک جھنڈ سے اس کی لاش ملی ہے، اس پر تشدد بھی کیا گیا ہے اور اسے دل پر گولی مار کر ہلاک کیا ہے۔ لاش کہاں ہے؟ وہ تو ہم نے پوسٹ مارٹم کے لیے شہر کے سب سے بڑے ہسپتال بھجوا دی ہے۔
शाम को वापस आएगी। कौन लोग थे? कार की कोई पहचान, कोई सुराग इनका? यही बताया गया है कि गहरे सुर्ख रंग की कार थी, नए मॉडल की। इन दोनों आदमियों के हुलिये भी बताए गए हैं, लेकिन इन हुलियों में कोई नई बात नहीं है। एसएचओ मोहम्मद ज़रीफ ने कहा, और इसके साथ ही इसने हुलिये दोहरा दिए जो आम से हुलिये थे। इसका मतलब है कि आसिफ को दांस्ता रास्ते से हटाया गया है। वो यकीनन मुजरिमों के बारे में कुछ जानता होगा। आपने बताया है तो हमें शहर में होने वाली वारदात का इल्म हुआ है। अब मुझे शहर में अपने अफसरान को भी खुसूसी रिपोर्ट भिजवानी पड़ेगी, एसएचओ मोहम्मद ज़रीफ ने उठते हुए कहा। इसके उठते ही दूसरा पुलिस ऑफिसर जो इसका असिस्टेंट था उठकर खड़ा हो गया, और फिर वो कैप्टन एहसान और नंबरदार से सलाम दुआ करके कमरे से बाहर चले गए। नंबरदार साहब, यहाँ कोई पढ़ा लिखा आदमी है जिसने इस कार को देखा हो? जी हाँ, मेरा बेटा आसिम अपनी बहन के गांव से सुबह सवेरे वापस आ रहा था। इसने कार को आसिफ के घर के बाहर खड़ी देखा, और मेरा बेटा पढ़ लिख कर शहर में ही मुलाजिम है, और आसिफ भी इसका गहरा दोस्त था। तो इसे बुलाएं, मैं इससे चंद मालूमात हासिल करना चाहता हूँ, कैप्टन एहसान ने कहा। तो नंबरदार ने वहाँ मौजूद एक आदमी से कहकर कि वो जाकर आसिम को बुला लाए, और फिर थोड़ी देर बाद एक नौजवान वहाँ आ गया। आसिम, इनका ताल्लुक़ मिलिट्री से है, और ये भी आसिफ के सिलसिले में यहाँ आए हैं। ये तुमसे मालूमात हासिल करना चाहते हैं, नंबरदार ने आने वाले नौजवान से कहा। तो आसिम ने कैप्टन एहसान को सलाम किया और सामने मौजूद कुर्सी पर बैठ गया। आसिम साहब, आपने कार का रजिस्ट्रेशन नंबर देखा था? जी सरसरी तौर पर देखा था। दारुल हुकूमत की नंबर प्लेट थी, लेकिन अब मुझे नंबर याद नहीं आ रहा। कौन सी कंपनी और कौन सी मॉडल की कार थी? पैंथर कंपनी की कार थी, और मॉडल भी जदीद तरीन ही था, आसिम ने जवाब देते हुए कहा। कोई ऐसी निशानी सोचकर बताएं जिससे इस कार को शनाख्त किया जा सके। निशानी? कौन सी निशानी? ओह ओह हाँ, मुझे याद आ रहा है। कार के ऊपरी बम्पर पर एक बड़ा सा स्टिकर मौजूद था, जिस पर एक सफ़ेद मुंह वाले स्याह लंगूर की तस्वीर थी। बस मुझे इतना ही याद आ रहा है, आसिम ने कहा। और फिर कैप्टन एहसान ने काफ़ी देर तक इससे मज़ीद मालूमात हासिल करने की कोशिश की, लेकिन जब इसे यकीन हो गया कि आसिम इससे ज़्यादा और कुछ नहीं बता सकता, तो इसने नंबरदार से इजाज़त ली और वापस अपनी कार में आ गया। थोड़ी देर बाद इसकी कार एक बार फिर दारुल हुकूमत की तरफ बढ़ी चली जा रही थी। कार चलाते हुए वो मुसलसल यही सोच रहा था कि वो इस सुर्ख कार को कैसे तलाश करे। दारुल हुकूमत में करोड़ों नहीं तो लाखों कारें तो ज़रूर मौजूद होंगी। इनमें से सिर्फ स्टिकर की बुनियाद पर किसी कार को तलाश करना तकरीबन नामुमकिन था। और फिर अचानक इसके जहन में जैकब का ख्याल आया, तो वो चौंक पड़ा। जैकब इसका दोस्त था और इसका कारोबार ही स्टिकर छपवाना और फ़रोख्त करना था। इसकी मेन मार्केट में स्टिकर्स की खासी बड़ी दुकान थी, जिसमें सैकड़ों डिज़ाइन के स्टिकर्स बराए फ़रोख्त रहते थे, जिनमें मजहबी आयात पर मबनी स्टिकर्स के साथ साथ फिल्मी सितारों की तस्वीरों पर मबनी स्टिकर्स भी शामिल थे। इसे यकीन था कि जैकब से इस सफ़ेद मुंह वाले लंगूर के स्टिकर के बारे में मालूमात मिल सकती हैं। चुनांचे वो कदरे मुतमईन हो गया, और फिर दारुल हुकूमत पहुँचकर इसने कार का रुख मेन मार्केट की तरफ कर दिया। थोड़ी देर बाद मेन मार्केट की साइड पर बनी हुई पार्किंग में इसने कार रोकी, और नीचे उतरकर वो जैकब की दुकान की तरफ बढ़ गया। जैकब दुकान पर मौजूद था। इसने बड़े गर्मजोशाना अंदाज में कैप्टन एहसान का इस्तकबाल किया। आज कैप्टन साहब इधर कैसे भूल पड़े? रस्मी फ़िक्रे बोलने के बाद जैकब ने कहा, मुझे एक कार की तलाश है जिसके ऊपरी बम्पर पर एक स्टिकर लगा हुआ है, जिस पर एक सफ़ेद मुंह वाला लंगूर बना हुआ है। सफ़ेद मुंह वाला लंगूर? ओह ओह, मुझे याद आ रहा है कि मैंने ये स्टिकर देखा था। हाँ हाँ, ओह हाँ, ये कार मैंने कांस्टाइन बार के बाहर देखी थी। स्टिकर बेहद खूबसूरत था, इसलिए मैं रुककर इसे काफ़ी देर तक गौर से देखता रहा था। कब की बात है? तकरीबन एक हफ़्ता पहले की बात है। हो सकता है कि ये कार बार के किसी गाहक की हो। हाँ, हो सकता है, लेकिन मेरा ख्याल है कि पार्किंग बॉय को मालूम होगा। ये लोग गाड़ियों के बारे में बहुत बाखबर होते हैं, जैकब ने कहा। तो कैप्टन एहसान ने इस बात में सर हिला दिया, और फिर जैकब से चाय पीकर वो दोबारा पार्किंग में आया और कार लेकर कांस्टाइन बार की तरफ बढ़ गया। कांस्टाइन बार शहर के तकरीबन वसत में था और ख़ासा बदनाम बार था, क्योंकि यहाँ हर वक्त जराइम पेशा अफराद मौजूद रहते थे। कैप्टन एहसान ने कार जैसे ही बार की साइड में बनी हुई पार्किंग में रोकी, इससे अपने सामने खड़ी सुर्ख रंग की कार नज़र आ गई, जिसके ऊपरी बम्पर पर अभी भी वो मखसूस स्टिकर मौजूद था। कैप्टन एहसान कार से नीचे उतरा तो पार्किंग बॉय दौड़ता हुआ इसके करीब आ गया। इसने कार्ड कैप्टन एहसान की तरफ बढ़ा दिया। ये सामने वाली सुर्ख रंग की कार किसकी है? ये जनाब ग्रेग की है। वो यहाँ का बहुत बड़ा बदमाश है जनाब, सब इससे बेहद डरते हैं। ग्रेग बदमाश? और फिर वो बार के मेन गेट की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद वो बार के हॉल में दाखिल हुआ, जहाँ सिर्फ कॉफ़ी वगैरह मिलती थी।
जबकि असल बार नीचे तहखानों में थी। मुझे ग्रेग से मिलना है। वो कहाँ होगा? वो सामने चौथी मेज़ पर बैठा है जनाब, वो गहरे ब्राउन रंग की मूंछों वाला। वेटर ने एक लंबे कद और भारी जिस्म के आदमी की तरफ इशारा करते हुए कहा, जो 2 आदमियों के साथ बैठा हुआ था। वो शक्ल सूरत से ही बदमाश दिखाई दे रहा था। इसने जीन्स की पैंट और ब्लैक लेदर की जैकेट पहनी हुई थी। कैप्टन एहसान तेज़ी से मुड़ा और फिर बार के मेन गेट से बाहर आ गया। इसने इसे अपने हेडक्वार्टर ले जाने का फैसला किया था और फिर बरामदे में मौजूद पब्लिक फ़ोन बूथ में दाखिल होकर इसने जेब से कार्ड निकाला और इसे फ़ोन पीस में डालकर इसने तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। यस। राब्ता होते ही एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। कैप्टन एहसान बोल रहा हूँ। यस सर, अब्दुल बासित बोल रहा हूँ। 4 आदमी फ़ौरन कांस्टाइन बार पहुँच जाओ। वहाँ से एक पेशावर कातिल को हेडक्वार्टर ले आना है। आप वहीं मौजूद हैं? हाँ, जल्दी करो, फ़ौरन भिजवाओ, कैप्टन एहसान ने कहा और रिसीवर रखकर वो मुड़ा और दरवाज़ा खोलकर जैसे ही बाहर आया, दूसरे लम्हे अपने सामने ग्रेग को देखकर वो चौंका ही था कि ग्रेग के हाथ से शोला निकला और कैप्टन एहसान, जो अभी फ़ोन बूथ के दरवाजे में ही था, चीखता हुआ उछलकर फ़ोन बूथ के अंदर गिरा और इसके साथ ही इसके जहन पर तारीक चादर सी फैलती चली गई।